अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान सिफारती मुहाज पर सरगर्म है और जहां एक तरफ पड़ोसी मुमालिक को एतमाद में ले रहा है, वहीं बाअसर अरब मुमालिक के साथ भी राब्ते जारी हैं। वो अरब मुमालिक जो भारत के करीब समझे जाते हैं और हालिया दिनों में और ज़्यादा करीब नज़र आए हैं, नरेंद्र मोदी के करीब नज़र आए हैं, अब कश्मीर से मुतालिक वो भी मुतहर्रिक नज़र आ रहे हैं। इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें वो मुतहर्रिक नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से कल का दिन बहुत अहम होगा। सऊदी अरब के वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा आदिल अल जुबैर सरकारी दौरे पर कल पाकिस्तान पहुंचेंगे। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकात करेंगे। ये दौरा अहम है क्योंकि इससे पहले आज वज़ीर आज़म इमरान खान का सऊदी शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ है, जिसमें दोनों ममालिक के ताल्लुकात और खित्ते की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान का सऊदी वली अहद से गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान ये तीसरा टेलीफोनिक रब्ता था। अहम बात यह है कि कल सऊदी वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा तो पाकिस्तान आ रहे हैं, इसके साथ मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जाहिद भी पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचेंगे। इन आम दौरों से मुतालिक वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि वो कल दोनों रहनुमाओं के सामने कश्मीर और पाकिस्तान का नुक्ता नज़र रखेंगे। इसके साथ साथ आज वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने ईरान और बांग्लादेश से भी कश्मीर की सूरत हाल पर बातचीत की। इस राब्ते से मुताल्लिक शाह महमूद कुरैशी साहब का कहना था कि दोनों ममालिक के वज़राए खारजा ने कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद की है और कल 2 अहम दोस्त ममालिक के वज़राए खारजा भी पाकिस्तान आ रहे हैं। अब मौजूदा हालात के तनाजुर में ये दौरे अहम हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात दोनों भारत के करीब समझे जाते हैं, ट्रेड के रवाबित हैं, तिजारत के रवाबित हैं, हालिया दिनों में नरेंद्र मोदी के बहुत करीब नजर आए हैं। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ रोज़नामा एक्सप्रेस ट्रिब्यून में कामरान यूसुफ की खबर शाया हुई, जिसके मुताबिक बाअसर मुमालिक ने भारत और पाकिस्तान को बातचीत के लिए रजामंद करने के लिए कोशिशों का आगाज़ कर दिया है। खबर में ज़राए से दावा किया गया है कि माजी के बरक्स इस बार पाकिस्तान ने भारत से किसी भी किस्म की बातचीत के लिए कुछ शर्तें रख दी हैं, जिसमें कश्मीर से कर्फ्यू को हटाना और कश्मीरी क़यादत को जेलों से रिहा करने की शराइत शामिल है। खबर में ज़राए से यह भी दावा किया गया है कि माजी के बरक्स इस बार भारत पाकिस्तान से बातचीत का चैनल खोलने के लिए तैयार हो चुका है, मगर खबर में पाकिस्तानी हुकाम के ज़राए से यह दावा भी किया गया है कि भारत पर इस वक्त आलमी दबाव है, इसलिए पाकिस्तान की इस वक्त यही पोजीशन है कि जो इक़दामात भारत ने कश्मीर से मुताल्लिक लिए हैं उनकी मौतली तक पाकिस्तानी हुकूमत भारत से कोई बातचीत नहीं करेगी। खुद वज़ीर आज़म इमरान खान नरेंद्र मोदी पर तनकीद करते रहे हैं, अपनी ट्वीट्स के ज़रिए उन्हें तशबीह देते रहे हैं हिटलर से। साथ ही न्यूयॉर्क टाइम्स में जो आर्टिकल लिखा उसमें भी उन पर शदीद तनकीद की थी। अब क्या मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब ये किरदार अदा कर पाएंगे, पाकिस्तान और भारत को मुज़ाकरात की टेबल पर ला पाएंगे? क्या भारत पाकिस्तान की शराइत मानेगा और क्या वाक़ईतन पाकिस्तान ने शराइत रखी हैं और पाकिस्तान का मौक़िफ़ इन दोस्त ममालिक के वज़राए खारजा से क्या होगा? वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब बहुत शुक्रिया। शाह साहब, अब ये 2 ममालिक जो पाकिस्तान के दोस्त हैं मगर नरेंद्र मोदी हुकूमत से भी इनके बहुत ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात हैं, भारत के करीब समझे जाते हैं, मुआशी ताल्लुकात बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। ये कहा जा सकता है कि अब ये दोस्त ममालिक एक्टिव हो गए हैं कि पाकिस्तान और भारत को किस तरीके से मुज़ाकरात की टेबल पर लाना है, कोई राह निकाली जाए? शाहजेब, इस वक्त तो मुज़ाकरात का माहौल है ही नहीं। जहां कर्फ्यू का 30 दिन के कर्फ्यू दिन रात का हो, जहां लोगों की जिंदगी तोबर कर दी गई हो, जहां बुनियादी हकूक मुअत्तल हो, जहां जबर तशद्दुद हो, जहां पूरी कश्मीर की क़यादत जो है वो या कैद खाने में हो या नजरबंद हो, तो मुज़ाकरात किससे करेंगे और क्यों करेंगे? बस अब फिर ये जो 2 दोस्त ममालिक हैं जो ज़ाहिर भारत नरेंद्र मोदी के भी बहुत ज़्यादा करीब हैं, इनके वज़राए खारजा कल आ रहे हैं, तो किस लिए आ रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा उनके साथ एंगेजमेंट थी, हमारे उनके साथ ताल्लुकात थे, हैं, रहेंगे और इंशाअल्लाह कश्मीर की सूरत हाल पर उनकी लीडरशिप को एतमाद में लिया गया। मेरी सऊदी वज़ीर खारजा से टेलीफोन पर मुफस्सल गुफ्तगू हुई और उस माहौल को सामने रखते हुए, उन हालात को सामने रखते हुए तय हुआ कि बिल मुशाफा बैठकर उनकी खिदमत में जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है रखी जाए। पाकिस्तान के उनके साथ जो दरीना ताल्लुकात हैं और कौम के जो तकाजे हैं वो उनकी खिदमत में पेश की जाए और फिर उनसे गुजारिश की जाए कि इस मसले पर वो अपना किरदार अदा करें और कश्मीरियों के साथ इस जुल्म और बर्बरियत के साथ वो उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करने में हमारी मदद फरमाएं। तो शाह साहब, जो कामरान यूसुफ साहब की स्टोरी थी कि कुछ ममालिक बाअसर ममालिक
एक्टिव हो गए हैं, मगर इस दफ़ा शराइत पाकिस्तान ने रखी है, ना कि भारत ने। पहले कश्मीर से कर्फ्यू हटाओ, पाकिस्तान ने शर्त रखी है। कश्मीरी रहनुमाओं को जेलों से रिहा करो, ये शर्त रखी है। फिर क्या ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान ने शराइत रखी हैं कि भारत अगर मुज़ाकरात चाहता है, या फिर अगर कुछ ममालिक एक्टिव हुए बासर के मुज़ाकरात हों, तो पाकिस्तान ने शराइत रखी हैं? मैं अर्ज करूं कि मैं पहले अर्ज कर चुका आपसे, अभी इस माहौल में हम भारत के साथ हरगिज बैठने के लिए माहौल नहीं है। और एक दफा ये बताइए, दो तरफा ताल्लुकात इस सरकार के साथ जिसकी सोच आपके सामने आया हो गई है, मैं समझता हूं, मुझे उसमें ज्यादा उम्मीद दिखाई नहीं देती। देखिए, कुछ इंसान रूल आउट तो नहीं करता, लेकिन इस वक्त अगर कोई बामानी नशिस्त होनी है तो उसमें तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा को अपना किरदार अदा करना होगा। किसी थर्ड पार्टी फैसिलिटेशन, इनके साथ बैठने से मुझे कुछ हासिल वसूल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। यानी कि थर्ड पार्टी या फिर अक़वाम मुत्तहिदा किरदार अदा करे। इस वक्त जो मोदी सरकार का तर्ज अमल है, इसके होते हुए पाकिस्तान बायलैटरल मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है नरेंद्र मोदी सरकार से। नहीं, बायलैटरल मुज़ाकरात में मुझे कुछ पेशरफ दिखाई नहीं दे रही। अगर बायलैटरल, देखिए, हम तो बायलैटरल मुज़ाकरात के लिए एक साल उनको कहते रहे कि आइए, बैठिए, इंगेज कीजिए और रास्ता निकालें। वो तैयार नहीं थे, वो हिचकिचा रहे थे, वो फरार अख्तियार कर रहे थे। हमारा ख्याल था कि चलिए, इलेक्शंस का माहौल है, इलेक्शंस के बाद कुछ सूरत हाल बनेगी। इलेक्शंस के बाद आपने देखा सूरत हाल क्या बनी। उन्होंने यकतरफा इक़दाम लिए, उन्होंने यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी की, उन्होंने आपका भला हो सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों को रौंद डाला, उन्होंने वहां पूरा मकबूजा कश्मीर को कैद खाने में मुंतकिल कर दिया। अच्छा, फिर अगर दोस्त ममालिक कहते हैं कि उनके ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं और जो कि नज़र भी आते हैं, तो पाकिस्तान की क्या कोई शर्तें होंगी? अगर कोई तीसरा मुल्क भी आता है तो कोई शर्त रखेगा पाकिस्तान, या फिर कल जो दोनों दोस्त ममालिक आ रहे हैं उनके आगे फिर पाकिस्तान क्या मुकदमा रखेगा? देखिए, मैं कल मिलूंगा तो उनसे बात करूंगा। अभी तो मैं कुछ कह नहीं सकता। अपनी गुजारिशात उनकी खिदमत में पेश करूंगा, उनका नुक्ता नजर सुनूंगा। हमारे करीबी रवाबित हैं और इंशाल्लाह उस माहौल को लेकर हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन मुझे आप देखिए, हवा इस वक्त आप देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह आज लंदन में एक तारीखी मुजाहरा हुआ है। और आप किसी से आप देखिए, वहां जो महात्मा गांधी के हाथ में भी कश्मीर का झंडा उनके मुजस्समे में उनने लटका दिया है कश्मीरियों ने और वहां के ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट में। तो आज का आप खुद मुलाहिजा कीजिए कि लंदन की सड़कों पर इतनी बड़ी तादाद में, अगर माजी करीब में या माजी बईद में कोई ऐसा मुजाहरा हुआ हो तो मैं उसकी निशानदेही चाहूंगा। सब, और आपने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा दूसरे ममालिक किरदार अदा करें। अक़वाम मुत्तहिदा आप समझते हैं कि इन हालात में कोई किरदार अदा करेगा? भारत की जो हटदर्मियाँ हैं वो नज़र आ रही हैं, मगर उसके बाद एक जो स्ट्रॉन्ग किस्म का मैसेज हो। पहले ट्रंप ने कहा था, सदर ट्रंप ने, कि मैं किरदार अदा करने के लिए तैयार हूँ। नरेंद्र मोदी ने कहा है, फिर वो ज़रा पीछे हटे, कहा दोनों मेरे दोस्त हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर ये मुझसे कहेंगे तो किरदार अदा करूँ। और फिर उन्होंने कहा कि दोनों उम्मीद करता हूँ कि खुद रिजॉल्व कर लेंगे। इस सूरत में आपको लगता है कि हटदर्मी अपनी जगह बरकरार है, मगर भारत पर कोई प्रेशर पड़ रहा है, कोई दबाव डाल रही है बैनुल अक़वामी बिरादरी जो उन्हें डालना चाहिए? शाहजेब, भारत को यके बाद दीगर अल्लाह के फजलो करम से और उन मजलूमों की आहों से नाकामियां तो हो रही हैं। भारत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास ना हो, नाकाम हुआ। भारत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि यूरोपियन पार्लियामेंट में जो कश्मीर की कल बहस हुई है वो एजेंडे से हज़फ कर दी जाए, नाकाम हुआ। तो भारत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि दुनिया को कायल कर सके कि ये हमारा इंटरनल मैटर है। लेकिन आज पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं, और यूरोपियन कैपिटल्स में बिलखुसूस जो है वो एहतजाज हो रहा है, लोग अपनी बात कर रहे हैं, लोग बाहर आ रहे हैं। और उसमें आप देख रहे हैं कि आज तो मुस्लिम उम्मा ये भी देख रही है कि बात कश्मीर तक महदूद नहीं। आज आप देख रहे हैं के बाद आसाम तक एथनिक क्लेंजिंग 35A के जरिए तो जब होगी सो होगी। इस वक्त आप क्या देख रहे हैं कि आसाम में एथनिक क्लेंजिंग का आगाज हो गया है। 20 लाख लोगों को स्टेटलेस कर दिया गया है। वो दरबदर है, वो हवा में मोहलक है, उनको मालूम भी नहीं वो बंगाली हैं, वो बांग्लादेशी हैं, वो हिंदुस्तानी हैं, वो क्या है।
اور اس میں صرف اپنا مسلمان نہیں ہے، اس میں ہندو بنگالی بھی ہیں، اس میں 1 لاکھ گورکھا بھی ہے۔ صاحب بالکل درست ہے، یعنی شاہ صاحب اس وقت مودی سرکار کا جو رویہ ہے اس میں پاکستان سمجھتا ہے کہ ان سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، مگر دوسرے ممالک کے ذریعے جو خود بھارت کے بھی قریب ہیں انہیں اپنا موقف بتا کر بھارت پر دباؤ بڑھایا جائے گا، یہی اس وقت حکومت کی اسٹریٹجی ہے۔ دیکھیے مودی سرکار اگر ان کی وہ RSS کی اور فیسسٹ سوچ ہے، اس سے میز پہ بیٹھنا بے سود ہوگا۔ بہت شکریہ، وزیر خارجہ پاکستان شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اس رویے کے ساتھ بھارت کے ساتھ مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جو خبریں آ رہی تھی کہ 62 ممالک ایکٹیو ہو گئے ہیں، کل ایک ساتھ دونوں ممالک متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، دونوں کے وزرائے خارجہ پاکستان آ رہے ہیں، اور دونوں ممالک بھارت کے خاص طور سے وزیر اعظم نریندر مودی کے قریب سمجھے جاتے ہیں۔ تو خبریں تھی کہ یہ کردار ادا کریں گے، یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت مل کر اپنا کردار ادا کریں اور مذاکرات کریں اور معاملے کو نمٹائیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نریندر مودی سرکار کے ساتھ، وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ مذاکرات کر کے معاملات طے نہیں ہو سکتے، جو ان کا طرز عمل اس وقت ہے۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں۔ حکومت پر تنقید ہو رہی ہے کہ اس نے 62 سیکٹرز کی بڑی کمپنیز کو رعایت دے دی ہے۔ پاور، CNG، فرٹیلائزر سیکٹر کی بڑی کمپنیوں کے واجب الادا 208 ارب روپے معاف کر دیے ہیں۔ نہ مشاورت کی گئی، نہ متعلقہ اداروں کی رائے لی گئی، جلد بازی میں آرڈیننس جاری کیا گیا، ہوم ورک نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے معاملہ مشکوک ہو رہا ہے۔ 2011 میں اس وقت کی پیپلز پارٹی کی حکومت نے گیس پر GIDC یعنی گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس لگایا تاکہ اس ٹیکس سے گیس انفراسٹرکچر کے لیے پیسے جمع کیے جائیں، مگر گیس استعمال کرنے والے بڑے سیکٹرز CNG، پاور، فرٹیلائزر اس فیصلے کے خلاف عدالتوں میں چلے گئے۔ اس کے بعد یہ معاملہ عدالتوں میں چلتا رہا۔ 8 سال تک حکومت اور یہ سیکٹرز قانونی لڑائی لڑتے رہے۔ اس کے بعد تحریک انصاف کی حکومت نے حال ہی میں یہ فیصلہ کیا کہ ان سیکٹرز کے ذمے 420 ارب روپے واجب الادا تھے، مگر معاملہ عدالت میں ہونے کی وجہ سے اس کا حکومت کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ اس لیے ان سیکٹرز کے ساتھ معاہدہ کیا جائے گا کہ ان کے ذمے واجب الادا رقم میں سے آدھی رقم معاف کر دی جائے گی اور باقی انہیں آدھی ادا کرنی ہوگی۔ معاف کی گئی رقم تقریباً 208 ارب روپے بنتی ہے۔ جو کمپنیاں اس معاہدے پر دستخط کریں گی وہ عدالتوں سے لیے گئے اپنے اسٹے آرڈر واپس لیں گی۔ البتہ جن سیکٹرز نے عوام سے یہ ٹیکس لیا ہے اور حکومت کو آگے نہیں دیا ہے وہ انہیں واپس کرنا پڑے گا۔ اب سوال یہ اٹھا کہ حکومت یہ کیسے طے کرے گی کہ ان کمپنیوں نے عوام سے کتنا ٹیکس لیا، آگے حکومت کو کتنا دیا۔ اس حوالے سے آج وفاقی کابینہ میں اس معاملے پر غور کیا گیا، جس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے وفاقی وزیر عمر ایوب ساتھ میں ندیم بابر صاحب نے بتایا کہ کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ صدارتی آرڈیننس میں فورنسک آڈٹ کی شق شامل کی جائے گی۔ آج کابینہ میں بھی اس کی ڈسکشن ہوئی اور وزیر اعظم صاحب نے ہم ساتھیوں کو، ہم ساروں کو یہ حکم کابینہ نے جاری کیا ہے اور لا منسٹر صاحب کو بھی یہ کہا ہے کہ اس چیز کو امینڈمنٹ کے ذریعے GIDC کا جو فورنسک آڈٹ کی شق ہے وہ جو ہے فرٹیلائزر سیکٹر کی، وہ آپ امینڈڈ آرڈیننس کے ذریعے وہ فل فور جو ہے وہ سامنے لائیں کہ یہ بھی ابہام جو ہے یہ دور ہو جائے۔ حکومت پر تنقید ہو رہی تھی، اپوزیشن جماعتیں تنقید کر رہی تھی، میڈیا سے تنقید اٹھ رہی تھی، تو اب یہ فورنسک آڈٹ کا معاملہ آج میڈیا کے سامنے رکھا گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ فورنسک آڈٹ کا فیصلہ کر کے اسے پہلے کرانا چاہیے تھا یا پھر آرڈیننس آنا چاہیے تھا، اور پھر جب تنقید ہو تو یہ آڈٹ کا اعلان کیا گیا، یعنی کہ یہ معاملہ آرڈیننس آنے سے فورنسک آڈٹ پہلے کرانا چاہیے تھا، یہ آرڈیننس آ گیا، اس کے بعد تنقید ہوئی، اس کے بعد یہ اعلان کیا گیا۔ یہ سوال ہے۔ عمر ایوب اور وزیر اعظم کے معاملے خصوصی برائے پیٹرولیم ندیم بابر نے یہ کہا کہ فورنسک آڈٹ سے متعلق کابینہ میں فیصلہ کر لیا گیا تھا، مگر اس شق کو آرڈیننس میں شامل نہیں کیا گیا، اب کیا جائے گا۔ اب ساتھ ہی یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ فورنسک آڈٹ کیسے ہوگا۔ اس حوالے سے وزیر اعظم کے معاملے خصوصی ندیم بابر نے کہا کہ فورنسک آڈٹ کی ضرورت فرٹیلائزر سیکٹر کے لیے ہوگی اور حکومت یہ پتہ چلائے گی کہ ان کمپنیوں نے کسانوں سے کتنا ٹیکس لیا اور آگے حکومت کو کتنا ٹیکس دیا۔ جو ٹیکس کسانوں سے لیا وہ تو ان کمپنیوں کو واپس کرنا ہوگا، اس معاملے میں کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ فرٹیلائزر کو ایک سیس کے تحت ان کو کہا گیا کہ گیس کی قیمت ہے بالفر 100 روپے اور اس کے اوپر آپ نے 50 روپے سیس لے لیے۔ ان کے اس 50 روپے سیس لگنے سے ان کی کھاد کی کیا قیمت بنی اور انہوں نے کنزیومر سے کیا چارج کیا، یہ چیز وہ کچھ کہہ رہے ہیں، عام کسان کچھ کہہ رہا ہے، حکومت کہہ رہی ہے کہ ہمیں تو آپ نے اتنے پیسے جمع کرائے۔ تو یہ تینوں چیزوں کو ہم نے ریکنسائل کرنا ہے۔ سو ہم نے آڈٹ کے تھرو طے یہ کرنا ہے کہ اگر ہم نے ان پہ بالفرض 100 بلین روپے کا سیس لگا اس دورانیے میں، تو انہوں نے جمع کتنے کرائے، لیکن جمع تو انہوں نے حکومت میں کرائے نا، ہم نے دیکھنا ہے کہ انہوں نے کسانوں سے کتنے لیے۔
اور اگر انہوں نے کسانوں سے زیادہ لیے اور حکومت کو کم جمع کرائے تو وہ جو فرق ہے وہ اپنی جیب میں نہیں رکھ سکتے، وہ انہیں جمع کرانا ہے. لیکن اگر انہوں نے کسانوں سے لیا نہیں کچھ تو جو نہیں لیا اس کی 50% کی ہم بات کر رہے ہیں. اگر وہ لے چکے ہیں کسانوں سے تو وہ تو اپنی جیب میں نہیں ڈالیں گے، وہ تو ہم اجازت بھی نہیں دیں گے انہیں جیب میں ڈالنے کی. یہ مقصد تھا فورینزک آڈٹ کا کہ یہ طے کیا جائے کہ انہوں نے کسانوں سے کھاد کی قیمت میں اس دورانیے میں اصل میں وصولی کتنی کی ہوئی ہے. اس میں اب یہ تنقید ہو رہی ہے کہ یہ آڈٹ، یہ سارا معاملہ پہلے کرا لینا چاہیے تھا، پھر آرڈیننس آنا چاہیے تھا، یا اس کے بعد اب یہ سارے اعلانات ہونے چاہیے تھے. ساتھ ہی ندیم بابر نے کہا کہ چونکہ بجلی اور گیس فراہم کرنے والی کمپنیوں کے معاملات کو ریگولیٹرز دیکھتے ہیں، اس لیے ان کمپنیوں کے فورینسک آڈٹ کی ضرورت نہیں ہوگی، اور ان کی جو سارا معاملہ ہے وہ پہلے ہی کیلکولیٹڈ ہوتا ہے، نیپرا کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے. پاور کمپنیاں جو جیسی مرضی ہوں، چاہے کراچی الیکٹرک ہے، چاہے جینکو ہے، چاہے آئی پی پیز ہے، وہ صرف ایک آپ سمجھ لیں ود ہولڈنگ ایجنٹ ہے جس نے ایک طرف سے کلیکٹ کرنا ہے اور دوسری طرف جمع کرانا ہے. اور جو کلیکٹ کرنا ہے اور جو جمع کرانا ہے وہ دونوں ریگولیٹر نیپرا اور کوگرا یہ ان کے حکموں کے مطابق ہے. تو اس میں ہمیں اصل میں آڈٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ دو ریگولیٹرز نے ان کے نمبرز نکالے ہوئے ہیں. اب حکومت کا کہنا ہے کہ وہ جی آئی ڈی سی کے مسئلے کا حل چاہتے ہیں تاکہ عوام کو ریلیف ملے. جی آئی ڈی سی کا معاملہ عدالت میں ہونے کی وجہ سے 15 ارب روپے اکٹھا ہو رہا ہے. اگر یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے تو حکومت کو 47 ارب روپے ملیں گے. اس کے علاوہ پہلے ہی جو کمپنیاں اسٹے آرڈرز لے کر گئی تھیں، حکومت پہلے ہی کیس ہار چکی تھی کچھ کیسز میں، تو اس لیے وہ پیسے تو ویسے بھی نہیں ملنے تھے جتنا بڑا اماؤنٹ کوٹ کیا گیا. تو حکومت کے پاس دو آپشنز تھے، معاملہ کورٹ میں چلتا رہے اور پیسے نہ ملیں یا اس کا حل نکالا جائے. اس لیے شفاف طریقے سے یہ آرڈیننس لایا گیا. مگر ساتھ ہی اعتراض بھی اٹھ رہا ہے کہ حکومت نے جلد بازی کیوں کی. یہ اعتراض یہ ہے کہ فورینسک آڈٹ سے متعلق جب کابینہ میں فیصلہ لے لیا گیا تھا تو پھر اسے آرڈیننس میں شامل کیوں نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے معاملہ مشکوک ہوا، حکومت پر تنقید ہوئی. اس کے علاوہ ایک اعتراض یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ حکومت نے جلد بازی کی، متعلقہ اداروں سے مشاورت نہیں کی. ARMI نیوز کے پروگرام میں میزبان کاشف عباسی سے بات کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما ادیب عباس نے اعتراف کیا کہ مشاورت نہیں کی. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر حکومت اس معاملے کو شفاف رکھنا چاہتی ہے تو پھر جلد بازی کیوں کی جا رہی ہے. ساتھ ہی سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ فرٹیلائزر سیکٹر کا آڈٹ آسان نہیں ہوگا. کیسے اس بات کو ڈٹرمن کیا جائے گا؟ کمپنیز لسٹڈ ہیں، تمام چیزیں ہوتی ہیں، مگر یہ کیسے جانا جائے گا کہ جو پیسے یا جو قیمت انہوں نے بڑھائی تھی وہ جی آئی ڈی سی ہی کے ہیڈ میں تھی، کسی اور ہیڈ میں نہیں وہ شو کریں گی. اس سارے کے سارے آڈٹ کے پروسیس کو کیسے کیا جائے گا؟ یہ سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. مگر کیا بنیادی طور پر جو اعتراض حکومت پر ہو رہا تھا، حکومت اسے دور کرنے میں آج کامیاب ہوئی ہے؟ ایکسپریس ٹریبیون کے نمائندے شہباز رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہباز بہت شکریہ. شہباز، آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی جو لاجک ہے اس میں وزن ہے کہ پیسے ویسے بھی نہیں مل رہے تھے مختلف انڈسٹریل سیکٹر سے، تو یہ ارینجمنٹ اچھا کیا، بس ٹائمنگ کے مسائل ہیں اور جس طریقے سے ایشو کو ہینڈل کیا اس کی وجہ سے اعتراض اٹھ گیا، ورنہ حکومت کی اپروچ ٹھیک ہے آپ کے خیال میں؟ جی شاہزیب صاحب بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت میں جس طریقے سے بھی یہ معاملہ سارا وہ ہینڈل کر رہی ہے اس میں کافی سیریس پرابلمس ہیں. نہ تو اس میں ٹرانسپیرنسی اور نہ جو ان کا آرگیومنٹ ہے کہ ہم اس معاملے کو آؤٹ آف کورٹ سیٹل کرنا چاہ رہے تھے، اس لیے ہم یہ آرڈیننس لے ہم عوام کو ریلیف دینا چاہ رہے تھے تاکہ ان کے لیے کھاد کی قیمتیں کم ہو. یہ سارے اجلت کی ان کی باتیں ہیں، حقیقت اس میں کچھ نہیں ہے. یہ معاملہ جو شروع ہوا تھا جنوری 2019 میں ہوا تھا. اس وقت وفاقی کابینہ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جو جی آئی ڈی سی کیا اس کو 50% ویو آف کیا جائے گا اور ان کے ساتھ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لی جائے گی. تو یہ پچھلے 8 ماہ میں یہ حکومت کیا کرتی رہی ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ 5 جو فرٹیلائزر کی کمپنیز ہیں وہ لوگوں سے کتنا ٹیکس وصول کر رہی ہیں، اور 5 فرٹیلائزر کمپنیوں کے جو اکاؤنٹس ہیں جو کہ لسٹڈ کمپنیز ہیں اس کو آڈٹ کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ اگر ان کا مقصد جی آئی ڈی سی کے ریٹس کم کر کے کھاد کی قیمتیں کم کرنا تھا تو وہ کام تو یہ بجٹ میں بھی کر سکتے تھے، ان کے پاس ایک موقع تھا. تو یہ سارے بہانے ہیں اور یہ سارے بہانے اس وقت پیش کیے جا رہے ہیں جب ایک میڈیا کا بہت زیادہ ان کے اوپر پریشر آیا ہے. آج کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں 2 چیزیں واضح ہیں. نمبر 1 گورنمنٹ جو ہے وہ ڈیفینسو پہ چلی گئی ہے اور ان کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ جو کسان سے پیسہ وصول کیا گیا اور چند 5 بڑی کمپنیز کی جیب میں جائے گا، یہ معاملہ اس کو لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. ایون کہ پی ٹی آئی کے اپنے اندر بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہی ہے تو اس کو یہ ریکٹیفائی کرنے جا رہے ہیں. نمبر 2 جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تھا وزیر اعظم صاحب نے ان کو آج حکم دیا کہ وہ جائیں اور اس کو ڈیفینڈ کریں، اور جو ڈیفینس انہوں نے پیش کیا وہ قابل قبول اس لیے نہیں ہے کہ اگر ہم 2011 کی یہ کہتے ہیں کہ جو 2011 والا جو آرڈیننس تھا، راتر وہ آرڈیننس نہیں تھا، وہ فائنانس بل کے ذریعے وہ قانون میں یہ لے کے آئے تھے، تو اس میں جو فلاز تھے
تھے وہ جو فلاز تھے وہ PMLN کی حکومت کا جو قانون آیا تھا 2015 والا اس کے اندر ایڈریس کر دیے گئے تھے. اس کی شق نمبر 8 ہے, اگر آپ وہ دیکھ لیں تو اس میں یہ بات واضح لکھی ہے کہ 2011 سے اس کو وہ کور دے رہی ہے. اگر ہم ان کا یہ آرگیومنٹ مان بھی لیں کہ 2011 والا کیس بہت کمزور تھا, حکومت ہار جائے گی تو اس میں جو ان کو نقصان ہوتا وہ 147 ارب روپے کا ہوتا, اور یہ جو 2015 والا جو قانون ہے اس کے تحت جو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز ہے پرنسپل وہ 270 ارب روپے ہے, تو پھر بھی وہاں سے آپ کو تقریباً 122 ارب روپے زیادہ مل رہا ہے. تو یہ کون سا آرگیومنٹ ہے؟ اور جہاں تک پاسٹی آف ٹائم کی یہ بات کرتے ہیں کہ ہم جو سمریز کے اوپر جو ویو نہیں لے سکے, یہ بات غلط ہے ان کی. یہ جب بھی آپ اس کے آپ کے سامنے ایک اور بھی مثال ہے, مئی 2013 میں جب جون 2013 میں PMLN کی حکومت نے جب 480 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ انہوں نے سیٹل کیا تھا, تو اس کا جو پروسیس تھا وہ 24 سے 48 گھنٹے کے اندر کمپلیٹ ہوا تھا. بعد میں پتہ چلا کہ اس میں 65 ارب روپے کی زائد ادائیگیاں کی گئیں, اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی جو تھی خزانہ کی, اس نے ایک سب کمیٹی بنائی تھی. اس میں PTI کے سینیٹر محسن عزیز جو تھے وہ بھی اس کے ممبر تھے, غالباً کنوینر تھے اس کمیٹی کے. اس کمیٹی نے وہ معاملہ نیب کو ریفر کیا ہوا ہے. تو یہ جلد بازی کا کام ہوتا ہے, اس کے پیچھے ہمیشہ کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے, اور یہاں پہ لگ یہ رہا کہ چند لوگوں کو فائدہ دیا گیا ہے. آج میں صرف SSGC کے اکاؤنٹس دیکھ رہا تھا. SSGC کی ایک جو لسٹ مینٹین ہوئی ہے اس میں SSGC کے جو پرنسپل ڈیوز معاف ہوں گے وہ تقریباً 89 ارب روپے کے ہیں. اس میں سے 47.7 بلین 10 بڑے گروپس یا کمپنیز کو جا رہا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں پہ یہ ساری چیزیں واضح نظر آ رہی ہے کہ حکومت مخصوص لوگوں کو فائدہ دینا چاہ رہی تھی, اور ٹرانسپیرنسی کے اوپر کمپرومائز کیا گیا ہے, اور جب شور پڑا تو حکومت کو اب یہ ساری باتیں یاد آ رہی ہیں. بہت شکریہ شہباز رانا, اس حوالے سے ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے. حکومت کا موقف ہے وہ لینے کے لیے ہم نے ندیم بابر صاحب سے بھی رابطہ کیا, عمر ایوب صاحب سے بھی رابطہ کیا, وہ دونوں پروگرام میں نہیں آئے. یہ معاملہ آج جب عمر ایوب صاحب نے پریس کانفرنس کی تو بتایا کہ شروع اسد عمر صاحب نے کیا تھا, اس کے بعد وزیر خزانہ نہیں رہے, اس کے بعد کنٹینیو کیا گیا اور یہ آرڈیننس لایا گیا ہے. انڈسٹری کی طرف سے اس کو ویلکم بھی کیا گیا, ساتھ ہی جو رپورٹس آئیں اس میں بھی ویلکم کیا گیا, مگر کچھ معاملات ایسے ہیں جس کی وجہ سے خود حکومت پر سوالات اٹھ گئے. اسد عمر صاحب نے پارلیمنٹ میں تقریر میں کیا کہا تھا؟ زراعت کے اوپر جی ایک چیز جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. کھادوں کی قیمتیں بڑی تیزی سے بڑھی ہیں, اس کا پہلے بھی ہم نے ذکر کیا ہے, اور ایک وجہ جو اس وقت صورتحال پیدا ہوئی بھی ہے کہ وہ GIDC لگا ہوا بھی ہے, کورٹ میں سٹے آرڈرز پہ ہے, وہ حکومت کو پیسہ مل بھی نہیں رہا, اور جو کھاد کی کمپنی ہیں وہ کسانوں سے لیتے چلے جا رہے ہیں. اس وقت جو ٹوٹل GIDC ہے وہ تقریباً 400 روپے بوری کے برابر ہے. 400 روپے بوری یوریا کی میں بات کر رہا ہوں, یہ بہت بڑی رقم ہے. تو میری درخواست یہ ہے کہ یا تو فوری طور پر فیصلہ کر کے آپ GIDC کو ختم کر دیں اور یہ 400 روپے بوری کی قیمت کم کروائیں, یا وہ جب لے رہے ہیں ان سے پیسہ واپس ریکور کیا جائے. کسان مشکل کے اندر ہے, کسان کی ہم جتنی مدد کر سکتے ہیں, اور یہ تو ہماری جیب سے نہیں جا رہا, یہ تو کھاد کی کمپنیوں کی جیب کے اندر جا رہا ہے پیسہ. اب یہ 20 جون 2019 کی بات ہے. فرٹیلائزر کو اسد عمر صاحب سے بہتر کون سمجھتا ہوگا؟ انہوں نے یہ کہا کہ کسان کو اس سے ریلیف دیا جائے. اتنے عرصے میں آڈٹ کے حوالے سے کیا اقدامات ہوئے, اب آرڈیننس آ گیا, اب آڈٹ کی بات کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے حکومت پر شدید تنقید بھی ہو رہی ہے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. راولپنڈی کی 26 سال کی رہائشی لڑکی نازو خان, جو جائیداد کے تنازع کی وجہ سے اپنے ہی خاندان کے لوگوں سے خوفزدہ ہو کر چھپنے پر مجبور ہے. پہلے نازو کے والد کا پنڈی میں قتل ہوا, پھر اس کی والدہ کو پشاور میں قتل کر دیا گیا. ایک FIR پنڈی کے سول لائن تھانہ میں 28 مارچ کو درج ہوئی, جو نازو شنواری کے والد مبین خان کے قتل کی ہے, جبکہ دوسری FIR 17 اگست کو پشاور میں درج ہوئی, جو ان کی والدہ سمیرہ صفدر کے قتل کی ہے. ایک FIR بتاتی ہے کہ مبین خان کے خاندان میں جائیداد کے معاملے پر جھگڑا چل رہا تھا. مبین خان کا تعلق پشاور سے ہے, انہوں نے 2 شادیاں کی تھیں. 19 سال سے دوسری بیوی سمیرہ صفدر اور 2 بچوں کے ساتھ پنڈی میں مقیم تھے. پہلی بیوی اور 5 بچے پشاور میں رہتے ہیں. ان کی راولپنڈی اور پشاور میں پراپرٹیز ہیں, جن پر مبین خان کے بھائی اور بیٹے نے جائیداد کے حصول کے لیے دعویٰ بھی کر رکھا ہے. 4 اپریل کو راولپنڈی سول کورٹ میں مبین خان کو اپنا بیان ریکارڈ کرانا تھا, مگر 28 مارچ کو بیان ریکارڈ کرانے سے 6 دن پہلے مبین خان پر قاتلانہ حملہ ہوا اور 4 اپریل کو ان کی موت واقع ہو گئی. مبین خان کا قتل راولپنڈی میں ان کے گھر کے باہر ہوا, جہاں وہ دوسری بیوی 26 سالہ بیٹی اور 29 سالہ بیٹے شیر شاہ کے ساتھ رہتے تھے. مبین خان کی بیوی سمیرہ صفدر نے FIR میں اپنے ستیلے بیٹوں مبین خان کی پہلی بیوی اور بھائی کو FIR میں نامزد کیا. مبین خان کی بیٹی نازو کا کہنا ہے کہ ان کے ستیلے بھائیوں اور چچا کی جانب سے ان کی والدہ کو دھمکیاں ملتی رہیں, یہاں تک کہ ان کے لوگوں نے
نازو کے بھائی، 2 ماموں اور والدہ کے خلاف پشاور میں جھوٹا مقدمہ بھی درج کرایا، جس میں الزام تھا کہ انہیں 24 جولائی کو قتل کی دھمکیاں دی گئی اور 26 جولائی کو ان پر حملہ ہو گیا۔ نازو کے مطابق اس ایف آئی آر میں اس ماموں کو بھی نامزد کیا گیا، جن کی وفات 7 جولائی کو ہو چکی تھی۔ اسی مقدمے میں نازو شنواری کے بھائی کو گل بہار تھانہ پشاور کی پولیس نے پنڈی سے گرفتار کیا، پھر جیل منتقل کیا، پھر ان کے بھائی شیر شاہ نے پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت لی۔ جب 17 اگست کو بیل کنفرمیشن کے لیے نازو شنواری کی والدہ، ان کے بھائی اور وکیل کے مینیجر پشاور ہائی کورٹ گئے تو واپسی پر ان کی کار پر حملہ ہو گیا۔ حملے میں گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی نازو شنواری کی والدہ اور رینٹے کار کا ڈرائیور جاں بحق ہو گئے۔ اس واقعے میں ان کے ماموں، بھائی اور وکیل کے مینیجر معجزاتی طور پر بچ گئے۔ والد کے قتل کے 4 ماہ بعد 17 اگست کو نازو کی والدہ کا بھی قتل ہو گیا۔ دوسری ایف آئی آر پشاور میں درج کی گئی، جس میں 5 لوگوں کو نامزد کیا گیا ہے۔ نازو کے ستیلے بھائی اسد، فرحان، عمران اور امجد اور چچا عامر کو ایف آئی آر میں نامزد کیا گیا ہے۔ پہلے والد کا قتل ہوا، پھر والدہ کو بھی قتل کر دیا گیا، جس کے بعد نازو انتہائی خوفزدہ ہیں۔ انہیں ڈر ہے کہ ملزمان اب انہیں اور ان کے بھائی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اس خوف سے اسلام آباد، راولپنڈی کے کسی مقام میں چھپنے پر مجبور ہیں، فون بھی استعمال نہیں کر رہی ہیں، کہیں انہیں ٹریس نہ کر لیا جائے، اس بات سے ڈرتی ہیں۔ صرف ٹویٹر اور واٹس ایپ کے ذریعے پیغام دے رہی ہیں، مدد مانگ رہی ہیں۔ ٹویٹر پر وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز گل نے انہیں یقین دہانی کرائی کہ پولیس ان کے ساتھ رابطے میں رہے گی، کوئی بھی پریشانی ہو تو پولیس کو اپڈیٹ کرتے رہیں۔ نازو شنواری کا کہنا ہے کہ پولیس ان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے، مگر ملزمان ابھی تک گرفتار نہیں کیے گئے۔ پشاور میں اس کیس کو ایس ایس پی آپریشن ظہور آفریدی دیکھ رہے ہیں۔ اب تک اس کیس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے، اس حوالے سے جب ہم نے ان سے بات کی تو ظہور آفریدی کا کہنا تھا کہ ایف آئی آر میں نامزد 5 ملزمان میں سے 3 ملزمان نے ضمانت قبل از گرفتاری کرا رکھی ہے، جبکہ باقی 2 ملزمان مفرور ہیں۔ پولیس متعدد بار ملزمان کے گھر پر چھاپے مار چکی ہے، مگر گرفتاری ممکن نہیں ہو سکی ہے۔ پولیس ملزمان کی گرفتاری کے لیے مسلسل کوششیں کر رہی ہے۔ ہم بات کریں گے ظہور آفریدی سے بھی، نازو شنواری سے بھی بات کریں گے۔ وہ خوفزدہ ہیں کہ ان کے والد کا قتل پنڈی میں ہوا، ایف آئی آر درج ہوئی مگر ملزمان گرفتار نہیں ہوئے۔ یہی حال پشاور میں والدہ کے قتل کے معاملے میں بھی ہوا، 3 ملزمان قبل از گرفتاری ضمانت لے چکے۔ وہ تنہا اپنے والدین کے قتل پر انصاف کے لیے جنگ لڑ رہی ہیں، اپنے تحفظ کے لیے در بدر چھپتی پھر رہی ہیں۔ اس حوالے سے ان سے سوشل میڈیا پر حکومتی ترجمان نے رابطہ کیا ہے، انہیں کسی حد تک یقین دلایا ہے کہ اب وہ مطمئن ہیں، اس تعاون سے مطمئن ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں خود نازو شنواری۔ نازو بہت شکریہ۔ ظاہر شہباز گل صاحب نے بھی آپ سے پولیس رابطے میں رہے گی، آپ کی پروٹیکشن کے حوالے سے، ان تمام معاملات کے حوالے سے اب آپ مطمئن ہیں؟ جی، شہباز گل سے تو میرا تب بھی کانٹیکٹ ہوا تھا جب میرے ابو کا قتل ہوا تھا۔ اس ٹائم ایسا مجھے کوئی ہیلپ نہیں ملی تھی، اس ٹائم تو بالکل ہی ہیلپ نہیں ملی تھی، کیونکہ میری امی نے بھی اتنی ساری درخواستیں لکھی تھی، ہر طرف درخواستیں کی تھی کہ ہمیں جان کا خطرہ ہے، لیکن ان کو اس ٹائم کسی نے دھیان ہی نہیں دیا۔ اب میرا رابطہ امی کے قتل کے بعد ہوا ہے ان سب سے، وہ بھی تب ہوا ہے جب سوشل میڈیا پہ یہ بات چلی گئی اور وائرل ہوئی ہے، تب ان ساروں نے ذرا زیادہ نوٹس لیا ہے۔ اور اب یہ ہے کہ اب میری پولیس وغیرہ کے ساتھ بھی رابطے میں ہوں میں۔ I wouldn't say کہ میں ان کے ساتھ fully 100% satisfied ہوں، لیکن وہی بات ہے کہ the police are the only one who can actually be help me۔ وہ یہ ہے کہ گرفتار وغیرہ کچھ کریں گے تبھی کچھ ہوگا، لیکن ابھی تک کوئی گرفتار نہیں ہوا۔ پری اریسٹ بیلز کر کے وہ بیٹھ گئے ہیں کچھ لوگ، ان میں سے پشاور اور پنڈی دونوں جگہوں میں۔ تو یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کس طرح انہوں نے کر لیا 3 قتل ہونے کے باوجود۔ باقی بس یہی ہے کہ رابطہ ہے، سیکیورٹی میری یہ ہے کہ سیکیورٹی کا ابھی بھی رسک ہے، ابھی بھی میں ہائیڈنگ میں ہی ہوں، لیکن یہ ہے کہ میری پولیس سے بات چیت اب چلتی ہے، وہ ہیلپ فل ہے، تو جی بس ہیلپ میری کر رہی ہے وہ ابھی بھی۔ ظاہر ہے ایک بہت افسوسناک واقعہ ہے، ٹریجڈی ہے، آپ کے والد صاحب کا قتل ہوا، والدہ لڑ رہی تھیں اس معاملے کے لیے، انہیں بھی پشاور میں قتل کر دیا گیا۔ تو جب والد صاحب کا قتل ہوا اس کے بعد حکومت سے رابطہ یا حکومت پولیس کا تعاون وہ کیا تھا؟ پھر والدہ کے قتل کے بعد آپ لوگوں نے وفاقی حکومت، پولیس، ان سب سے رابطہ کیا؟ تو کیا رسپانس ملا جو اتنی بڑی ٹریجڈی ہو گئی ہے، پہلے والد صاحب پھر والدہ؟ میرے ابو کے قتل کے بعد جب ہم لوگوں کو بھی ڈیتھ تھریٹس ملنا شروع ہو گئی تو میری امی نے کوئی بندہ نہیں چھوڑا جس کو انہوں نے اپلیکیشنز نہ لکھی ہوئی ہوں، رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ میری امی نے ہر کسی کو اپلیکیشنز لکھی، چیف جسٹس، چیف منسٹر، پرائم منسٹر، ایس ایچ اوز، آر پی اوز، ڈی پی اوز، سی پی اوز، سب کو لکھا کہ مجھے میری جان کو اور میرے بچوں کی جان کو خطرہ ہے ان لوگوں سے، ہمیں پروٹیکشن دی جائے۔ لیکن اس ٹائم پہ انفارچونیٹلی کسی ایک نے بھی رسپانس نہیں دیا، کسی ایک بندے نے، کسی ایک آفیشل نے رسپانس نہیں دیا۔ سٹیزنز پورٹل تک پہ میری امی نے درخواستیں لکھی ہوئی تھیں اور اس پہ بھی کوئی ایسا رسپانس نہیں آ رہا تھا،
कुछ भी नहीं, बस वही बात है कि एक से दूसरे स्टेप पे बस चला जाता था, लेकिन कोई रिस्पॉन्स ऐसा सच नहीं आया। और जब ये बोला हो कि जी जान को खतरा है और इस पे भी कोई रिस्पॉन्स ना दे, तो फिर मैं क्या कह सकती हूँ। फिर अब ये हुआ है कि जब अम्मी का कत्ल हो गया तो उस पे मेरे भाई ने और मैंने सिटीजन्स पोर्टल पे भी डाला, और उस टाइम पे मैं ट्विटर पे मैंने नहीं डाला था, तो सिटीजन्स पोर्टल वगैरह पे डाला, कोई रिस्पॉन्स ऐसा कुछ और नहीं आया। मेरा राब्ता भी किसी पुलिस, हाई रैंकिंग पुलिस या किसी हुकूमत के बंदे से नहीं था। जब मैंने सोशल मीडिया पे डाल दिया और जब वो वायरल हुआ है, तो तब लेफ्ट राइट हर कोई आ गया मेरी मदद करने, विच आई एम ग्रेटफुल, आई एम ट्रूली ग्रेटफुल। सोशल मीडिया की पावर हैज बिन हेल्पिंग मी, तो आई एम ग्रेटफुल कि चलो एटलीस्ट अब कोई बंदा आया तो है। लेकिन मसला यही है कि यही अगर पहले इन्होंने हेल्प मेरी कर दी होती मेरी अम्मी की, तो शी वुड हैव बीन अलाइव। बट आई एम ग्रेटफुल कि एटलीस्ट अब ये लोग कोशिश कर रहे हैं। तो लेकिन फिर वही बात है कि राब्ते में होना और किसी चीज़ पे राब्ते में रह के, कांटेक्ट में रह के एक्शन लेना, उस चीज़ पे दो डिफरेंट चीज़ें हैं। और अभी भी लोग यही कह रहे हैं कि जी हमारा राब्ता, लोग यही कह रहे हैं कि जी नाज़ो के साथ अब राब्ता हो चुका हुआ है। बात ये है कि राब्ता हो चुका है, लेकिन एज सच एक्शन नहीं हो रहा। वो कोई किसी से भी पूछो तो वो कहते हैं जी हमारी जुरिस्डिक्शन में ये नहीं है, ये आगे कोर्ट्स का मामला है, ये लीगल पुलिस इज हेल्पिंग मी। आई वुड नॉट से दैट द पुलिस इज नॉट हेल्पिंग मी। पुलिस इसलिए मैं कह रही हूँ कि हेल्प कर रही है क्योंकि दे आर ट्रूली लाइक एट इट, दे आर ट्राइंग टू अरेस्ट दीज पीपल। बट वही बात है कि आई वुडंट से दैट आई एम 100% सेटिस्फाइड विद देयर प्रोग्रेस एज वेल। लेकिन वो कोशिश कर रहे हैं, वो फिर कोशिश कर रहे हैं पुलिस वाले। बाकी जो ये ऑफिशियल्स वगैरह जो हैं, बड़े हाई रैंकिंग मिनिस्टर्स और ये सब लोग, उनके साथ मुझे थोड़ा सा ये है कि वो ट्विटर पे मेरा रीट्वीट कर लेना मेरी हेल्प करना नहीं है, उनको चाहिए कि वो एक्शन लें। तो प्लीज़ ये मेरी एक अपील है कि जी चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, चीफ जस्टिस, ये सब जो मैं अपील्स कर रही हूँ, इतना कुछ कर रही हूँ, प्लीज़ इनको सिर्फ देखें ही ना बल्कि इस पर एक्शन भी लें प्लीज़। बहुत शुक्रिया। नाज़ो शिनवारी हमारे साथ मौजूद थी। कह रही थी वालिद के कत्ल के बाद मेरी वालदा बाकायदा तौर पर कोशिश करती रहीं, हुकूमत से मदद मांगती रहीं, रिस्पॉन्स नहीं आया। शहबाज गिल साहब से कह रही हैं उस वक्त भी रब्ता हुआ था मगर फिर कुछ नहीं हुआ। फिर मेरी वालदा भी कत्ल कर दी गई हैं, ट्विटर पर रीट्वीट कर देते हैं, जवाब दे देते हैं, मगर उस तरीके से ताउन नहीं मिला। हमारे साथ ज़हूर आफरीदी साहब, SSP ऑपरेशंस पेशावर पुलिस इस वक्त मौजूद हैं। ज़हूर आफरीदी साहब बहुत शुक्रिया। मतलब आपके इल्म में ये सारा का सारा वाक़या है, आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, हमने आपका मौक़िफ़ भी सामने रखा। 5 मुल्ज़िमान हैं, 3 ने ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी करा ली, 2 मफ़रूर हैं। पहले इनके वालिद मारे गए, फिर वालदा भी मार दी गई। तो इस वक्त कोई डेवलपमेंट है? पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है? कहाँ तक पहुँचे हैं आप? देखें, जिस तरह आपने डिटेल्स बताई हैं, ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट 17 अगस्त को हुआ था। तो उसमें सरसरी जो इन्होंने नॉमिनेट किए हुए थे 5 बंदे, उसमें जिस तरह आपने कहा कि 3 बंदे जो हैं वो बेल बिफोर अरेस्ट उन्होंने कराया हुआ है। जो बाकी 2 हैं उनके पीछे कैपिटल सिटी पुलिस पेशावर ने काफी रेड्स किए। अगर मैं आपको डिटेल बताऊं तो उसमें तकरीबन हमने 5 के करीब रेड्स किए उनके घरों पे। जो इनके कॉम्प्लिसेस थे वो उन पे रेड किए। मैं आपको ये भी बताऊं कि इस वकूए में जो गाड़ी इस्तेमाल हुई थी वो भी हमने रिकवर की है, और जो इनके दूसरे हेल्पर्स थे उनके साथ जो एक्म्प्लिसेस थे वो भी हमने अरेस्ट किए। जो ओरिजिनल एक्यूज हैं उनके पीछे पेशावर पुलिस वक्तन फौक्तन रेड्स कर रही है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये जल्द ही कानून के गिरफ्त में होंगे। इस वक्त तक आपकी अपनी तफ्तीश क्या कहती है इस केस के हवाले से कि क्या हुआ है, आप किस नतीजे पर पहुंचे अभी तक? देखें, इनका काफी अरसे से प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा है। अगर आप को शायद ये डिटेल्स मालूम हो कि जो एक्यूज हैं इसमें ये इसके जो खातून कत्ल हुई है, इसके सौतेले बेटे थे वो, और इससे पहले इनका प्रॉपर्टी डिस्प्यूट, इनकी कुछ प्रॉपर्टी इधर पेशावर में है, कुछ इनकी प्रॉपर्टी रावलपिंडी में है। तो ये काफी अरसे से सिलसिला चला आ रहा था। इस वकूए से कुछ अरसा कबल पेशावर में ही जो एक एक्यूज है और इसका सौतेला बेटा था, ये जो फौत हुए खातून सुमेरा सफदर, उन पे हमला हुआ था और उसमें 324 की एक इक़दाम कत्ल की FIR हुई थी। तो उसी सिलसिले में ये सुमेरा बीबी जो थी वो पेशावर आई हुई थी, जहाँ पे ये अनफॉर्चुनेटली टारगेट हो गई। मतलब जैसे आप खुद कह रहे हैं कुछ लोग मफरूर हैं, मगर 3 ने जमानत ली हुई है। जिन्होंने जमानत कबल गिरफ्तारी ली हुई है उनके हवाले से आपकी तफ्तीश क्या कहती है?
देखें, जो जब बेल हो जाती है तो नेचुरली वो पुलिस के कस्टडी में नहीं होते, और इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि उनकी बेल जो है वो कैंसिल हो जाए, और वो हमारी जब गिरफ्तारी उनकी हो जाएगी तो फिर उस पर फर्दर तफ्तीश होगी। मकसद नहीं, बेल पर है, गिरफ्तार करना मना है, तफ्तीश करना तो मना नहीं है ना। तो तफ्तीश तो आप कर सकते हैं, तो उनसे मुतालिक तफ्तीश आपको किस नतीजे पर पहुंची है? उनसे सवाल तो कर सकते हैं, उनसे जवाब तो ले सकते हैं। देखें, हमारी अपनी तफ्तीश शुरू है, हम उनके नंबरों पे काम कर रहे हैं कि वकूए वाले टाइम वो कहाँ पे मौजूद थे। इसके अलावा जो इन गवाह हैं उनसे भी हमने स्टेटमेंट ली हुई है। तो जिस तरह मैंने आपको कहा कि अभी बिल्कुल नेसेंट फेज में है, और ये जो बेल बिफोर अरेस्ट के लिए नहीं आए हुए, चूंकि वो मेन एक्यूज हैं इस केस में, वो जल्द इंशाल्लाह कानून के गिरफ्त में आएंगे। तो गाड़ी जो आपने बरामद कर ली है, यानी बेसिक एविडेंस आपके पास है, वो किसके नाम पर है, किस तरीके से मामलात हुए, कुछ डॉट्स आप करेक्ट करने में कामयाब हुए इस हवाले से? देखें, वो तो मैंने जिस तरह आपको कहा कि जितनी भी प्री रिक्विजिट्स हैं, हमने वो गाड़ी भी अपने कब्जे में ले ली हुई है, उसकी हमने फोरेंसिक भी करवाई हुई है, और उसके अलावा जो एमटीज हमें मौके से मिली हैं उनकी फोरेंसिक एनालिसिस भी हमने भिजवाई हुई है फोरेंसिक एजेंसी को। तो जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये गाड़ी उसी एक्यूज के नाम पे है जो इस वकूए में मुलविस है, और उसके पीछे पेशावर पुलिस रेड्स कर रही है, इंशाल्लाह वल अज़ीज़ जल्द ही कानून के गिरफ्त में होंगे। बहुत शुक्रिया। तो राफी साहब कह रहे थे कि बहुत जल्द वो कानून की गिरफ्त में होंगे। उम्मीद करते हैं कि महज ट्विटर के बयानात और रीट्वीट से ज़्यादा नाज़ो शनवारी के साथ ताउन हो, उन्हें इंसाफ मिले, ख़तरात से भी निकलें और इंसाफ भी उन्हें मिले। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं और आम खबरें बात करेंगे ब्रेक के बाद। हुकूमत का दावा है कि मईशत में इस्तेहकाम आ चुका है। 2020 से तरक्की का सफ़र शुरू होगा, मुल्क मुआशी तरक्की की तरफ गामजन होगा। करंट अकाउंट खसारा कंट्रोल में आ गया है। जो रेवेन्यू का टारगेट है वो 90% मीट हो रहा है। हुकूमत मुतमईन नज़र आ रही है। हमारे साथ हफीज़ पाशा साहब मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना हैं, ख़ुद हुकूमती वज़रा उनकी बात को बहुत मोतबर मानते हैं कि हफीज़ पाशा साहब जो पिछली हुकूमत पर तनकीद करें या हमारे हवाले से बात करें उसे बहुत ज़्यादा वो मोतबर ख्याल करते हैं। पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाशा साहब बहुत शुक्रिया। हफीज़ पाशा साहब, कहा जा सकता है कि एक इस्तेहकाम की इस वक्त माहौल में आ गया है पाकिस्तान, करंट अकाउंट खसारा कंट्रोल कर लिया है इन्होंने, रेवेन्यूज़ के नंबर्स पर मुतमईन नज़र आ रहे हैं कि अब पाकिस्तान 2020 में एक ग्रोथ की तरफ जा सकता है। बात यह है कि अभी तो 2 महीने हुए हैं साल के, और उसमें जो चीज़ नज़र आ रही है, एक तो जिस तरह आपने कहा कि जो हमारे टैक्स रेवेन्यूज़ हैं उनमें तकरीबन 15% शायद इजाफा हुआ है, और इस क्वार्टर में जो आपका टारगेट है वो तकरीबन 28% बढ़ाने का है। आप ये सोचिए कि आने वाले क्वार्टर्स में ये ग्रोथ रेट में और इजाफा होता जाएगा, और आखिरी क्वार्टर में अंदाज़ा ये है कि आपको 55% टैक्स रेवेन्यूज़ में इजाफा दिखाना पड़ेगा। अब आप ऑलरेडी एक लोअर टारगेट में शॉर्टफॉल 10% का नज़र आने लगा है, तो ये बात तो बिल्कुल एक लिहाज से वाज़े हो चुकी है कि आपका जो ओवरऑल ग्रोथ टारगेट है FBR के रेवेन्यूज़ का 44%, वो गैर मुमकिन सा हो चुका है। दूसरी तरफ आप 1 महीने के नतीजे में कह रहे हैं कि तिजारती खसारा कम हो चुका है। यकीनन कम हुआ है, और माशाल्लाह 70% कम हुआ है, मगर साथ साथ जो पैसों की जो पाकिस्तान में आने वाला सिलसिला है उसमें कुछ कमी आ चुकी है। अब आप फाइनेंशियल अकाउंट देखें हमारे तवाज़ुन अदायगी में, तो उसमें 1.6 अरब डॉलर की कमी आई है। करंट अकाउंट में यकीनन बेहतरी आई 1.5 अरब डॉलर की। तो बाहर से पैसा कम आ रहा है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट ना होने के बराबर है। आपके ट्रेडिशनल डोनर्स आपको पैसा कम दे रहे हैं, तो अगरचे आपका खसारा कुछ कम यकीनन हुआ है, तो जो पैसा आपको चाहिए उस खसारे को पूरा करने के लिए वो भी साथ साथ कम हो गया। तो इस वक्त ये कहना 1 महीने के एक्सपीरियंस के बाद कि तिजारती खसारे का जो मसला है वो हल हो चुका है, वो बहुत मैं समझता हूँ प्री मैच्योर है। हमें अगले 1 महीने 2 महीने और देखना है, और रेवेन्यूज़ में तो यकीनन ये बात वाज़े होती जा रही है कि टारगेट तकरीबन गैर मुमकिन सा हो चुका है।
मतलब अगर रेवेन्यू को देखा जाए तो जो आईएमएफ के हवाले से है तो ज़ाहिर है वो एक हायर साइड पर टारगेट है, मगर पिछले साल के मुकाबले में देखा जाए और इस इकोनॉमिक एक्टिविटी में तो आप नहीं समझते कि बेहतर है। दूसरा, इन्फ्लेशन हायर साइड पर थी, इंटरेस्ट रेट्स बढ़े हुए थे। लॉन्ग टर्म जो कमर्शियल बैंक्स हैं जब वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में बाय करने आ रहे थे तो लॉन्ग टर्म में नहीं जा रहे थे, जिससे लग रहा था कि वो अभी भी देख रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट्स और बढ़ेंगे, मगर अब लॉन्ग टर्म बोरोइंग की तरफ वो गए हैं, तो जिसकी वजह से आपको लगता है कि इंटरेस्ट रेट्स पीक आउट कर गए हैं, आगे जाके इंटरेस्ट रेट्स कम होंगे जिसकी वजह से खसारा भी कंट्रोल हो सकता है। तो आपको ये लग नहीं रहा कि एक स्टेबिलिटी की तरफ उस हिसाब से हम जा रहे हैं? यकीनन इस बात की इशारा तो मिल रहा है कि आपके जो PIBs हैं, पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स, उनकी सेल में काफ़ी तेज़ रफ्तारी आई है और शायद बैंक्स वगैरह उनमें एक्सपेक्टेशन ये है कि इंटरेस्ट रेट जो है, जो पॉलिसी रेट 13.25% तक पहुंच चुका था और कुछ ज़्यादा तेज़ी से इजाफा किया गया था, शायद वो पीक तक पहुंच चुका है और उसके नतीजे में आप देखिए कि हमारे बजट के खसारे में भी इजाफा हो रहा है उसकी वजह से। तो लिहाजा मैं ये खुद समझता हूँ कि ये 13.25% जो था ये कुछ ज़रा ज़्यादा ही रख दिया गया था। जब आपका कोर इन्फ्लेशन सिर्फ 8% है तो आप इतना ज़्यादा रियल रिटर्न क्यों दे रहे हैं? तो यकीनन कोशिश ये होनी चाहिए कि आप स्टेबलाइज करें, आप आहिस्ता आहिस्ता अपने पॉलिसी रेट को कम करें ताकि कुछ इन्वेस्टमेंट में इजाफा हो और जो बजट पे बोझ पड़ रहा है वो भी कम हो। बस अब आमतौर पर देखा है हमने कि 10 साल का एक साइकिल है, इकोनॉमिक ग्रोथ आती है एक्सपेंशन की वजह से, फिर वही डिमांड पुल किया जाता है, मॉनेटरी पॉलिसी टाइट की जाती है, करेंसी को खुला छोड़ा जाता है और उसके बाद हमें नज़र आता है करेंसी डिवैल्यूएशन के बाद के मॉनेटरी टाइटनिंग होती है, फिर मॉनेटरी एक्सपेंशन होती है। ये उसी साइकिल का हम हिस्सा हैं। ये जो हुकूमत कहती थी कि मुश्किल टाइम आखिरी दफ़ा है, IMF का प्रोग्राम आखिरी दफ़ा है, अब रिफॉर्म्स होंगे, और क्या पाकिस्तान अब उस साइकिल में नहीं जाएगा? आपको लगता है कि उस रिफॉर्म से गुजर रहा है कि जिसके बाद हम ना दोबारा IMF के प्रोग्राम में जा रहे होंगे, ना ही इस फिस्कल टाइटनिंग और मॉनेटरी टाइटनिंग के बाद दोबारा 5-6 साल बाद इसी साइकिल में हम वापस आएंगे? जब एक्सपेंशन आएगी तो एक बेहतर एक्सपेंशन होगी, जब ग्रोथ आएगी तो एक सस्टेनेबल ग्रोथ होगी। ये देखिए, सब दो चीज़ों पे हमें तवज्जो देना है जो कि अभी तक हमने पूरी तौर पर नहीं दिया है। एक तो ये कि बजट को खसारे को कम करने के लिए हमें ये कोशिश करनी चाहिए थी इस बजट में कि जो आपके खर्चे हैं उनमें किसी तरह से ऑस्टेरिटी और कंट्रोल ले आएँ। अब आप ये देखिए कि अगर आप करंट एक्सपेंडिचर के दो जो हेड्स हैं, यानी कि कर्ज़ों के इन सूद की वापसी और दूसरी तरफ आपका डिफेंस का खर्चा, उसको आप हटा दें तो बाकी खर्चों में 40% इजाफा की एक्सपेक्टेशन है। ये बहुत ज़्यादा है। इकॉनमी जो है एक्सपेंडिचर में वो हम एक बहुत बड़ा रिफॉर्म है, हमें फेडरल गवर्नमेंट का साइज़ कम करना पड़ेगा, ख़ास तौर पे 18वीं तरमीम के बाद। ये इस पे कोई तवज्जो नहीं दी गई है और अभी तक कोई इक़दाम नज़र नहीं आ रहे। तो ये एक बहुत बड़ा रिफॉर्म है। आप हर वक्त टैक्स के निज़ाम में फैलाव और उसमें इजाफा नहीं कर सकते। इकॉनमी स्लो डाउन हो चुकी है। दूसरी तरफ जो परेशान कुन चीज़ है वो ये कि आपके एक्सपोर्ट्स में इतने बड़े डिवैल्यूएशन के बाद भी कोई ख़ास इजाफा नहीं हो रहा है। तो जब तक आप खर्चों में कमी नहीं लाएंगे, जब तक आप एक्सपोर्ट्स में इजाफा नहीं करेंगे, तो आपका स्टेबलाइजेशन जो है वो मुकम्मल और पायदार, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि नहीं होगा और आप उसी साइकिल में फंसे रहेंगे। हाफिज़ पाशा साहब साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना हमारे साथ मौजूद थे, अपने कुछ खदशात का भी इज़हार कर रहे थे। अब देखते हैं कि अगले एक साल में मईशत किस तरफ जाती है। रेवेन्यूज़ के टारगेट अगर हुकूमत शॉर्टफॉल रह जाता है और अगर एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा हो जाता है तो 7.2% का पहले ही फिस्कल डेफिसिट टारगेट किया है। पिछले साल 8.9% था जो बहुत ज़्यादा था। अगर उससे ऊपर चला जाता है तो और ज़्यादा खदशात पैदा हो जाएंगे। IMF का प्रोग्राम है, कुछ टारगेट्स मीट करने हैं। बहरहाल उम्मीद करते हैं कि रेवेन्यू के टारगेट के साथ साथ दूसरे टारगेट्स भी हुकूमत पूरे करे। आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे कल में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। मुझे तो आप जानते ही होंगे, मेरा नाम है मिस्टर जीम। अरे अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया? अरे भाई फौरन सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें
تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔